वेलकम क्लास। आज के हमारा थर्ड लेक्चर है सोशल साइकोलॉजी का। जो हमारा आज का टॉपिक है वो ह्यूमन बिहेवियर है। आज हमने सेकंड सेशन स्टार्ट किया सोशल साइकोलॉजी का। जो फर्स्ट वाला था सोशल साइकोलॉजी का, उसमें इंट्रोडक्शन था, उसके अलावा ओरिजिन्स थी, डेवलपमेंट थी, सोशल साइकोलॉजी की हिस्ट्री थी। और आज जो हम सेकंड इसका सेक्शन स्टार्ट करने जा रहे हैं ये ह्यूमन बिहेवियर एंड पर्सनैलिटी के है। आज का जो हमारा टॉपिक है वो ह्यूमन बिहेवियर का थोड़ा सा इंट्रोडक्शन है और साथ में इसके साइकोलॉजिकल और सोशियो कल्चरल डायनेमिक्स हैं। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि ह्यूमन बिहेवियर है क्या। ह्यूमन बिहेवियर की डेफिनेशन है कि कोई भी चीज़ जो हम करते हैं, जो हम ऑब्जर्व करते हैं किसी भी तरीके की, उसको हम ह्यूमन बिहेवियर कहते हैं। ह्यूमन बिहेवियर इज एनीथिंग वी डू विच कैन बी ऑब्जर्व्ड इन सम वे। कोई भी ऐसी चीज़ जो हम करते हैं जिसको कोई और किसी भी तरीके से ऑब्जर्व कर सकता हो। इसमें ह्यूमन बिहेवियर की बात की जा रही है कि इसमें इंक्लूड होता है हर चीज़, किसी भी इंडिविजुअल के बारे में। ये फिजिकल एक्शन भी हो सकते हैं, जो वो इंडिविजुअल बोल रहा है वो भी हो सकते हैं, और जो उसके फेस के एक्सप्रेशन है और जो बॉडी जेस्चर्स वो शो कर रहा है वो भी इसमें इंक्लूडेड है। ये जो बिहेवियर है ये हम ऑब्जर्व कर सकते हैं और हम इसको देख सकते हैं और सुन भी सकते हैं। ह्यूमन बिहेवियर इंक्लूड्स एनीथिंग इंडिविजुअल डज जो इंसान करता है, फिजिकल उसके एक्शंस में इंक्लूड होती है। एनीथिंग एन इंडिविजुअल स्पीक, जो कुछ वो बोलता है, वर्बल बिहेवियर एंड देयर फेशियल एक्सप्रेशंस और बॉडी जेस्चर्स, और जो उसके फेस के एक्सप्रेशंस होते हैं और जो बॉडी के जेस्चर्स होते हैं, जो बॉडी की हरकत होती हैं। दिस बिहेवियर कैन बी ऑब्जर्व्ड एज वी कैन सी और हियर देम। ये सारे बिहेवियर, ये एक्शन इसलिए इसमें इंक्लूडेड हैं क्योंकि हम इसको देख सकते हैं और इसको हम सुन सकते हैं। ऑब्जर्व दो तरीके से हम कर सकते हैं कि जो हमारी आंखें देखती हों या जो हमारे कान सुनते हों। तो ह्यूमन बिहेवियर से मुराद वो कोई भी एक्शन है, कोई भी अल्फाज है जो इंसान करता है जिसको हम ऑब्जर्व कर सकते हैं। नेक्स्ट डायनेमिक्स ऑफ ह्यूमन बिहेवियर है। डायनेमिक्स वो फैक्टर्स होते हैं जो हमें मोटिवेट करते हैं कोई भी एक्शन परफॉर्म करने के लिए। इसकी डेफिनेशन है ह्यूमन डायनेमिक्स ऑफ ह्यूमन बिहेवियर आर द फैक्टर्स दैट स्टिमुलेट अ चेंज इन ह्यूमन बिहेवियर। कि डायनेमिक्स ऑफ ह्यूमन बिहेवियर एक ऐसे फैक्टर्स हैं जो कि इंसान को मोटिवेट करती हैं, स्टिमुलेट करती हैं और जिससे एक चेंज आता है इंसान के बिहेवियर में। डायनेमिक्स ऑफ आर द अंडरलाइंग कॉजेज ऑफ चेंज और डिटर्मिनेशन ऑफ ह्यूमन बिहेवियर। या तो ये कॉजेज भी हो सकते हैं या फिर ये चेंज भी हो सकती हैं ह्यूमन बिहेवियर का। ह्यूमन बिहेवियर इज अ डायनामिक फिनोमिना which change due to factors such as new experiences, learning, socio-cultural variations, biological and psychological processes. Hence, the dynamics of human behavior are grouped into the following three major categories. कह रहे हैं कि ह्यूमन डायनेमिक से मुराद कोई भी ऐसा फिनोमिना है जो कि चेंज लेके आए इंसान के बिहेवियर में। तो बिहेवियर कैसे इंसान का चेंज होता है? जैसे जैसे इंसान न्यू एक्सपीरियंसेस करता है, सोशल अपना जो सोशल इन्वायरमेंट होता है, जो अपना कल्चरल इन्वायरमेंट होता है, उससे वो कुछ सीखता है या उसमें चेंज आता है। जैसे अभी हमारा बिहेवियर चेंज हो रहा है कि हम मास्क पहनते हैं, तो वो किस वजह से हुआ है? क्योंकि हमारी सोशल सेटिंग्स में कोविड-19 की वजह से चेंजेस आई हैं, हमारी नॉर्म्स चेंज हुई हैं। तो उस वजह से जो चेंज आता है उसको हम ऑब्जर्व कर सकते हैं। ह्यूमन बिहेवियर के जो डायनेमिक्स होते हैं इनको 3 ग्रुप्स में डिवाइड किया जाता है। एक फिजिकल, साइकोलॉजिकल और सोशियो कल्चरल। जो आपकी आउटलाइन है उसमें फिजिकल नहीं है, सिर्फ साइकोलॉजिकल और सोशियो कल्चरल डायनेमिक्स है। तो आज हम साइकोलॉजिकल और सोशियो कल्चरल डायनेमिक्स पढ़ेंगे। ये वाली दो टाइप्स हैं क्योंकि फिजिकल आपकी आउटलाइन का पार्ट नहीं है, इसलिए हम आज ये वाली दो डायनेमिक्स पढ़ेंगे ह्यूमन बिहेवियर की। सबसे पहले साइकोलॉजिकल डायनेमिक्स के जो फैक्टर्स हैं उनमें देख लेते हैं कि क्या क्या चीज़ें इंक्लूडेड होती हैं, कौन कौन से ऐसे हमारे फैक्टर्स होते हैं जो
سائیکولوجیکلی چینج لے کے آتی ہے ہیومن بیہیویئر میں. فرسٹ پہ پرسیپشن ہے، سیکنڈ پہ ایٹیٹیوڈ ہے، تھرڈ پہ میموری ہے، فورتھ پہ سائیکولوجیکل نیڈ اینڈ النس ہے، ففتھ پہ کوگنیشن ہے اور لاسٹ پہ ایموشن ہے. فرسٹ پہ سائیکولوجیکل ڈائنامکس آف ہیومن بیہیویئر ہے کہ کچھ ایسے فیکٹرز ہیں جو سائیکولوجیکلی چینج لے کے آتے ہیں. سب سے پہلے اس میں کوگنیشن ہے. کوگنیشن ریفرز ٹو دی مینٹل پروسیس سچ ایز تھنکنگ، ریٹرائیونگ stored and learned information and processing the information in mind. کوگنیشن کا مطلب ہوتا ہے ہمارے دماغ کے اندر کوئی بھی ایسا مینٹل پروسیس جس سے ہم کچھ سوچتے ہیں، کچھ لرن کرتے ہیں، کچھ انفارمیشن رکھتے ہیں، اس کو ہم کوگنیشن کا نام دیتے ہیں. These mental processes help us in decision making, problem solving, reasoning, responding to the stimulus, speaking and performing certain psychological acts. Cognition processes are shared from time to time and influence human behavior. اب ہمارا سب سے پہلے جو ہم نے کام کرنا ہوتا ہے، سب سے پہلے ہمارے دماغ میں اس کا الرٹ آتا ہے کہ ہم نے یہ کام کرنا ہے. تو مینٹل پروسیس جو ہوتا ہے وہ ہماری مدد دیتا ہے کہ ہم ڈیسائیڈ کر سکیں کہ کیا کام ہم نے کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا ہے. دوسرا، یہ پرابلم سالونگ کے لیے بہت اہم رول پلے کرتا ہے، ریزننگ کے لیے، اور رسپونڈ کرتا ہے کسی بھی اسٹیمولس کا. مطلب اگر کلاس میں آپ کو کہوں کہ میں نے ابھی سرپرائز کوئز لینا ہے تو میں نے ایک ایکشن پلے کیا ہے، تو آپ کا جو مینٹل پروسیس ہوگا، جو آپ کا کوگنیشن ہوگا، وہ آپ کو الرٹ جاری کرے گا کہ ابھی کوئز ہونا ہے، تو کوئز میں جو سلیبس ہے اس کو جلدی سے آپ ریویو کر لیں. تو جو ہمارا کوگنیشن ہوتا ہے وہ ہمیں اسٹیمولیٹ کرتا ہے. اسپیکنگ اینڈ پرفارمنگ سرٹن سائیکولوجیکل ایکٹس، کہ جو ہمارا کوگنیشن ہوتا ہے وہ ہمیں بولنے کے لیے اور پرفارم کرنے کے لیے کسی خاص کام کو، اس میں ہماری مدد کرتا ہے. جو کوگنیشن ہوتی ہے یہ ٹائم کے ساتھ ساتھ بنتی ہے اور بدلتی بھی رہتی ہے، اور اسی وجہ سے ہیومن بیہیویئر جو ہوتا ہے وہ چینج ہو جاتا ہے. نیکسٹ اس میں سائیکولوجیکل ڈائنامکس میں نیکسٹ فیکٹر پرسیپشن ہے. پرسیپشن ہمارا کوئی بھی خیال ہوتا ہے، ہمارا کوئی بھی گمان ہوتا ہے کسی بھی چیز کے بارے میں. پرسیپشن از اے سائیکولوجیکل فینومینا. اٹ مینس the way we perceive the external happenings, events and words, action of others. Using our sensory organs, we see or hear something, but how our mind perceives that thing influence our behavior towards it. A same thing or information may be differently perceived by different persons. ایز اے سوشیولوجسٹ ہمارا جو مین کنسرن ہوتا ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ ہر انسان کی اپنی سبجیکٹیو ریئلٹی ہوتی ہے. آپ نے جنرل سوشیولوجی میں فرسٹ اور سیکنڈ سیمسٹر میں جب جنرل سوشیولوجی پڑھی ہوگی تو آپ نے پڑھا ہوگا کہ ریئلٹی دو قسم کی ہوتی ہے، ایک سبجیکٹیو ریئلٹی ہوتی ہے، ایک آبجیکٹیو ریئلٹی ہوتی ہے. جو آبجیکٹیو ہوتی ہے وہ سب کے لیے سیم ہوتی ہے. جیسے میں اگر اگزامپل دوں تو میں کہوں گی کہ یونیورسٹی ایجوکیشن حاصل کرنے کے لیے ایک انسٹیٹیوشن ہے، یہ ہمارے لیے آبجیکٹیو ریئلٹی ہوگی کہ یہ ہماری سوسائٹی کا امپورٹنٹ انسٹیٹیوشن ہے. لیکن سبجیکٹیو ریئلٹی ہر انسان کی اپنے مطابق الگ ہوگی. تو جو پرسیپشن ہے وہ ایک سائیکولوجیکل فینومینا ہے. انسان کا، ہر انڈیویجول کا اپنا پرسیپشن ہوتا ہے. اگر میں کوئی کام کرتی ہوں یا میں کلاس میں کچھ بولتی ہوں تو ہر اسٹوڈنٹ اپنے مائنڈ کے لحاظ سے اسے الگ طریقے سے پرسیو کرے گا. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو ہمارے سامنے ہو رہا ہوتا ہے، جو ایونٹس ہوتے ہیں، جو ورڈز اور ایکشنز ہوتے ہیں، ہم سب انہیں ڈفرینٹلی پرسیو کرتے ہیں. جیسے ابھی کووڈ-19 آیا ہے تو کچھ لوگ کہیں گے کہ ہم نے صرف اس میں نقصان ہی نقصان ہمیں ہوا ہے، لیکن دوسری طرف کچھ لوگ ایسے بھی ہوں گے جو یہ ڈیفائن کر سکتے ہیں کہ انہیں بہت سے فائدے بھی ہوئے ہیں. اس کے بعد سینسری آرگنس کا بتایا گیا کہ جو ہم دیکھتے ہیں اور جو ہم سنتے ہیں، لیکن جو ہمارا دماغ پرسیو کرتا ہے ہم اسی کے مطابق ایکشن کا ریئیکشن دیتے ہیں. تو جو پرسیپشن ہے یہ اس لیے بھی زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ یہ ہمارے ہیومن بیہیویئر کو چینج کرنے میں بہت اہم رول پلے کرتا ہے.
نیکسٹ ایموشنس ہیں. ایموشنس ہماری فیلنگس ہوتی ہیں، جیسے ہم خوش ہیں، اداس ہیں، حیرت انگیز ہیں، یہ سب ایموشنس میں انکلوڈ ہوتے ہیں. ایموشن ریفرز ٹو دی انٹرنل اسٹیٹ آف فیلنگس. Our emotion stability and emotion towards things determine the way we behave towards them. جو ایموشنز ہوتے ہیں وہ ہمارے بیہیویئرس میں نظر آتے ہیں. ایموشنز ہمارے اندرونی فیلنگس ہوتی ہیں، ہماری خوشی یا غمی ہوتی ہے. یہ ہمارے بیہیویئر پہ بہت اہم کردار ادا کرتے ہیں، ان کو بہت چینج کرنے میں بہت ان کا رول ہوتا ہے. جو ہمارے ایموشنز ہوتے ہیں وہ ظاہر ہوتے ہیں ہمارے بیہیویئر کے ایکشنز میں، ورڈز میں، فیشیل ایکسپریشنز میں، اور جو ہم باڈی اپنے جسچر چینج کر رہے ہوتے ہیں اس میں. The emotions state at a specific time has influence on the human behavior. جو ایموشنز کی اسٹیٹ ہوتی ہے اس کا ہماری زندگی پہ اور ہمارے بیہیویئر پہ بہت اہم رول ہوتا ہے. An emotionally disturbed person may display aggression or restlessness. یہاں پہ اگزامپل دی ہوئی ہے کہ شاید جو ایموشنلی ڈسٹرب انسان ہے وہ اگریشن یا ریسٹلیسنس ہی شو کر سکتا ہے اپنے بیہیویئر میں. نیکسٹ ایٹیٹیوڈ ہے. ایٹیٹیوڈ از a negative or positive valuation of a thing which has already been formed in our mind. ایٹیٹیوڈ کا مطلب ہوتا ہے جو ہم نے اپنے دماغ میں ایک امیج بنا لیا ہے اس کو اب ہم نے سب کے سامنے شو کرنا ہے. وہ ہمارا نیگیٹو بھی ہو سکتا ہے، پازیٹیو بھی ہو سکتا ہے. A person may view something as positive which may be viewed as negative by many others. جیسے ابھی میں نے کووڈ-19 کی ایگزامپل دی ہے کہ بہت سے لوگوں نے اسے نیگیٹو پرسیو کیا ہوگا اور بہت سے لوگوں نے پازیٹیو. Every person has a positive or negative attitude towards a thing. For instance, there are many people who do not support legalizing child abortion due to lack of availability of proper care, but there are also many people who support legalizing child abortion due to the right of the child to life. These attitudes are formed and changed within the passage of time and influence our behavior. یہاں پہ آپ کو اگزامپل دی ہوئی ہے کہ جو ابورشن ہے کچھ لوگ اس کے حق میں اس لیے ہوتے ہیں کہ پاپولیشن کنٹرول میں رہتی ہے، زیادہ برڈن نہیں ہوتا، اور کچھ لوگ اس کے خلاف اس لیے ہوتے ہیں کہ جو ایک انسان کی زندگی چھین جاتی ہے اور یہ ایلیگل ہے، ان کا یہ پرسیپشن ہوتا ہے. جیسے میں نے آپ کو کووڈ کی ابھی اگزامپل دیا ہے کہ اس کے کووڈ کو لے کے کووڈ-19 کو لے کے ڈفرینٹ لوگوں کا ایٹیٹیوڈ ڈفرینٹ تھا. نیکسٹ میموری ہے. میموری کا مطلب ہوتا ہے ہمارے دماغ میں جو ہم پاسٹ میں ایونٹس یا امیجز ہمارے ہوتے ہیں ان کو ہم اپنے مائنڈ میں سیو کر لیتے ہیں اور انہی کے مطابق بیہیو کرتے ہیں. جیسے اگر آپ کسی ایک انسان سے پہلی دفعہ ملے ہو تو اس کے ساتھ آپ کی کوئی لڑائی ہوئی ہے یا ناراضگی ہے، تو جب آپ دوسری دفعہ ملو گے تو آپ اتنی اچھی طرح سے نہیں ملو گے کیونکہ آپ کا جو پاسٹ کا امیج ہے وہ آپ کی میموری میں سیو ہے. Past experience are stored in the mind in the form of memory. Our good and bad experiences and memories regarding things influence our behavior towards these things. Our learned behavior help us from those behavior easily. Similarly, a person who faced a trauma in some activity in childhood may fear the same activity of long time throughout his life. جیسے یہاں پہ اگزامپل دیا ہے کہ ایک بچہ ہے، شاید اس نے اگر اپنے بچپن میں کسی کو ٹراما سے گزرا ہے تو ساری زندگی اس کا جو اثر اس کی زندگی پہ نظر آتا ہے. جو میں نے اگزامپل دیا ہے کہ جیسے آپ کسی ایک انسان سے ایک بار ملتے ہو اور آپ کا ایکسپریشن اچھا نہیں ہے، آپ کے اس سے لڑائی ہوئی ہے یا کوئی جھگڑا یا ناراضگی ہے، تو اوبویسلی یہ 100% ایشورٹی ہے کہ آپ جب سیکنڈ بار ملو گے تو جو پہلی ملاقات ہے اس کا اثر آپ کی دوسری ملاقات پہ بھی شو ہوگا. نیکسٹ اور لاسٹ اس کی سائیکولوجیکل نیڈ اینڈ النس ہے کہ جیسے جیسے سائیکولوجیکل نیڈ چینج ہوتی ہے اور سائیکولوجیکل جو ہماری ڈیسیزز ہوتی ہیں اگر ہم ان میں کوئی ان کا شکار ہیں تو ہمارا جو بیہیویئر ہے وہ چینج ہو جائے گا. ایوری پرسن ہیز سائیکولوجیکل نیڈ سچ ایز ایکسیپٹینس، اچیومنٹ، اپریسیشن، اپروول، ڈیپینڈنس اینڈ سپورٹ. یہاں پہ سائیکولوجیکل نیڈس کا بتایا گیا کہ نیڈس کون کون سی ہوتی ہیں، اس کی ٹائپس کون سی ہیں.
These psychological needs influence human behavior. Similarly, the psychological illness such as depression and anxiety affect human behavior. The physical disabilities are also accompanied with psychological anomalies such as inferiority complex which also affect human behavior. यहाँ पे फिजिकल और साइकोलॉजिकल का कॉम्बिनेशन बताया गया है कि जैसे एग्जांपल दी हुई है कि इंफीरियोरिटी कम्प्लेक्स होता है वो हमारे बिहेवियर को कैसे चेंज कर देता है। लास्ट पे ये जो सोशल डायनेमिक्स हैं इनका बताया हुआ है कि ये कौन कौन सी है, ये कैसे हमारी बिहेवियर को चेंज करती हैं। जैसे मैंने अभी कोविड की आपको एग्जांपल दिया है कि कोविड के आने की वजह से जो हमारी सोशल नॉर्म्स और वैल्यूज़ हैं वो चेंज हुई हैं। कैसे चेंज हुई हैं, अब हम हाथ से सलाम नहीं लेते, हम दूर से सलाम लेते हैं। ये हमारी, हालांकि हमारी नॉर्म ये थी मुसलमानों की, एज अ इस्लामिक कंट्री में रहते हुए हम एक दूसरे से हाथ मिलाते थे, लेकिन अब हम हाथ मिलाए बगैर दूर से सलाम कर देते हैं। तो ऐसे ही हमारी नॉर्म्स और वैल्यूज़ चेंज हो गई हैं। स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ ऑफ अ पर्सन है, इसमें सोशल स्टेटस है एक इंसान का, जो टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट होती है उसका इम्पैक्ट है। ये आपको सोशल डायनेमिक्स बताई जा रही है। फैमिली का स्ट्रक्चर है, पैटर्न ऑफ सोशल एक्टिविटीज़ है, रिलीजियस बिलीफ है, एजुकेशनल स्टेटस है, इकोनॉमिक स्टेटस है, इम्पैक्ट ऑफ मॉडर्नाइजेशन है, इम्पैक्ट ऑफ अर्बनाइजेशन है, सोशल प्रेफरेंस टूवर्ड्स ड्रेस एंड फूड्स एंड जेंडर एक्सपेक्टेशंस। ये सारे फैक्टर्स हमारे सोशल डायनेमिक्स में आते हैं जो हमारे बिहेवियर को चेंज कर देते हैं। जैसे एक इंसान का स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग कोई इंक्रीज हुआ है तो उसका बिहेवियर ओबियसली वैसा ही एलीट क्लास जैसा हो जाएगा। सोशल स्टेटस भी इसी में आता है। टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट, जैसे अभी टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट की सबसे बड़ी एग्जांपल मोबाइल फ़ोन है कि इसके आ जाने की वजह से इंसान का बिहेवियर कितना चेंज हो गया है। जो फैमिली का स्ट्रक्चर है वो भी इंसान के बिहेवियर पे बहुत अहम रोल प्ले करता है। और नेक्स्ट पैटर्न ऑफ सोशल एक्टिविटीज़ हैं, वो भी इंसान का बिहेवियर चेंज करते हैं। रिलीजियस बिलीफ भी हैं, एजुकेशनल स्टेटस, इकोनॉमिक स्टेटस, ये सारे फैक्टर्स ऐसे हैं जो हमारी सोसाइटी में इंक्लूडेड हैं, जो हमारी सोसाइटी का पार्ट है और ये सारे कंट्रीब्यूट करते हैं ह्यूमन बिहेवियर को चेंज करने में। नेक्स्ट कल्चरल फैक्टर्स हैं, कल्चरल डायनामिक्स हैं कि कैसे ह्यूमन का बिहेवियर इसकी वजह से चेंज हो जाता है। इसमें सबसे पहले ट्रेडिशंस एंड कस्टम्स हैं, चेंज इन लैंग्वेज है, कल्चरल सेरेमनीज हैं जैसे शादी होगी या गेम्स वगैरह। एथनोसेंट्रिज्म एंड जीनोसेंट्रिज्म है। एथनोसेंट्रिज्म आपने जीनोसेंट्रिज्म भी पढ़ा ही होगा जीनो सोशियोलॉजी में, कि एथनोसेंट्रिज्म में जिसमें हम अपने कल्चर को प्रेफरेंस देते हैं, जबकि जीनोसेंट्रिज्म में हम दूसरे के कल्चर को प्रेफरेंस देते हैं और अपने को हम थोड़ा इंफीरियर समझने लग जाते हैं। चेंज इन कल्चर अक्रॉस सोसाइटीज़, मटीरियल कल्चर, कल्चरल रिस्पॉन्स टूवर्ड्स सोशल इनोवेशन, कल्चरल म्यूजिक, कल्चरल नॉर्म्स एंड वैल्यूज़। तो स्टूडेंट्स, आज का जो हमारा टॉपिक जो हमने कवर किया है, इसमें जो ह्यूमन बिहेवियर है, इसके ये ह्यूमन बिहेवियर को और ह्यूमन बिहेवियर की जो साइकोलॉजिकल और सोशियो कल्चरल डायनेमिक्स हैं इसको कवर किया है। नेक्स्ट हम पर्सनालिटी के बारे में पढ़ेंगे और ह्यूमन बिहेवियर को उसके साथ लेके चलेंगे।